बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद टामरी। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूं, आप नात ख्वाह हैं। मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद सईद बुखारी साहब। आपका ताल्लुक डेरा बदखा बहावलपुर से है। आप इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में शोबा उर्दू में तालीम हासिल कर रहे हैं। इसके अलावा आप फ़न नात के हवाले से बात करूँ तो इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में कीरत एंड नात सोसाइटी के मेंबर भी हैं। आज हम इनसे नात सुनते हैं और नात का शौक़ कैसे पैदा हुआ, आइए बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से हैं? सत शुक्र परवरदिगार। जनाब, आपने नात का आगाज़ कब किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने मुझे वेलकम। मदऊ किया। और फ़न नात ये तो एक बचपन से ही हर इंसान का शौक़ और ज़ौक़ होता है। अच्छा, और बिल्कुल। क्लासिकल की तरफ या बड़े प्लेटफ़ॉर्म पर मुझे क्लास पंजम से ही शौक़ था। वालिद साहब चूँकि टीचर हैं, अच्छा, तो वो माशाल्लाह। उर्दू के हवाले से तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी वग़ैरह वो बताते रहते थे। ठीक है, इसके अलावा फिर मैट्रिक लेवल पर मैंने कई मुकाबला जात किए, ठीक है। इनमें अल्हम्दुलिल्लाह 3 मरतबा बहावलपुर डिवीज़न में मैं फ़र्स्ट आई हूँ। अच्छा, माशाल्लाह। उसके अलावा लाहौर में एक मुकाबला था हुस्न नात का, वहाँ भी मैं गया था, अपने डिवीज़न की नुमाइंदगी की थी। अच्छा, माशाल्लाह। इसके अलावा भी कई ऐसे मराहिल आते हैं और अब अल्हम्दुलिल्लाह यूनिवर्सिटी के प्लेटफ़ॉर्म से मुझे ये मौक़े मिल रहे हैं। रेडियो पे भी पढ़ने का मौका, यहाँ आगा सतफ़ मेहदी के पास मुझे मौका मिलता है। अच्छा। और आईयूबी नात किरा सोसाइटी के बड़े प्लेटफ़ॉर्म से मुझे बड़ा कुछ सीखने को भी मिला है। मेरी नात अच्छी हुई है और कई लोगों से मिलने के मौक़े मिले हैं। ठीक हो तो गया। ये सफ़र अभी जारी है। ठीक। कौन कौन सी आपने नात पढ़ी हैं और अब तक ऐसी नात जो बहुत ज़्यादा फेमस हुई हो, बहुत ज़्यादा लोगों ने अप्रिशिएट किया हो, अगर हमारे नाज़रीन के साथ शेयर करना चाहें तो कर सकते हैं? मेरी एक नात जो रिसेंटली मैंने पढ़ी है, बचपन से तो मैं ज़्यादा पढ़ता आया हूँ, कोई सलीक़ा है आरज़ू का, बड़ी मशहूर ज़माना कलाम है वो। तो रिसेंटली जो यूनिवर्सिटी में भी जिसको पज़ीराई मिली है, वो आला हज़रत का कलाम है। वो कमाल हुस्न हुज़ूर है कि गुमान नक्श जहाँ नहीं। माशाल्लाह। इसको ज़्यादा पज़ीराई मिली। ठीक हो गया। अभी आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल के स्टूडियो में आप मौजूद हैं। माशाल्लाह, रमज़ान भी रवां दवां है, ख़त्म होने को है। जी जी। तो हमारे स्टूडियो से हमारे नाज़रीन को, देखने वालों को आप कौन सी नात सुनाना पसंद करेंगे? मैं आला हज़रत के कलाम से ही आगाज़ करता हूँ। जी, बिस्मिल्लाह करें। सुभान अल्लाह। वो कमाल हुस्ने हुज़ूर है सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। के गुमान नक्श सुभान अल्लाह। जहाँ नहीं। सुभान अल्लाह। यही फूल खार से दूर है, यही शम्म है कि धुआं नहीं। वही लामकां के मकी हुए, सरे अर्श तख्त नशीं हुए, वही लामकां के मकी हुए, सरे अर्श तख्त
نشیں ہوئے وہ نبی ہیں جس کے ہیں یہ مکان، وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں، اور میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سعید صاحب، بہت اچھی آواز ہے آپ کی ماشاءاللہ، ہمارے ناظرین کو بہت پسند آئے گی۔ تو ایک میں چاہوں گا کہ کوئی اور نعت بھی ہمارے ناظرین کو سنائیں۔ ایک بڑا ہی مشہور زمانہ کلام ہے جی۔ اے رسول امین، خاتم المرسلین، سبحان اللہ، اے رسول امین، سبحان اللہ، خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، سبحان اللہ، سبحان اللہ، تجھ سا کوئی نہیں، ہے عقیدہ یہ اپنا بصدق و یقین کہ تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین، دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے، جملہ اوصاف سے
خود سجایا تجھے اے ازل کے ہنسی، اے ابد کے ہنسی، اے ازل کے ہنسی، اے ابد کے ہنسی، کہ تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین۔ اور حاصل کلام شعر کہ تیرا سکہ رواں کل جہاں میں ہوا، اس زمین میں ہوا، آسمان میں ہوا، اس زمین میں ہوا، آسمان میں ہوا، کیا عرب کیا عجم سب ہیں زیر نگیں، کیا عرب کیا عجم سب ہیں زیر نگیں، کہ تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین۔ سید بخاری صاحب ہمارے ناظرین کو، سننے والوں کو، دیکھنے والوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے آخر میں؟ میری یہ مجال تو نہیں کہ میں ناچیز پیغام دوں، لیکن سب سے جو آج المیہ ہمارے معاشرے کا ہے وہ ہے ایک دوسرے کا احساس ختم ہو چکا ہے، ہم اعتبار کرتے ہی نہیں ہیں کسی پر، اور کچھ وہ طبقات بھی ہیں جو اس چیز کو نا اپنا پروفیشن بنا کر دوسرے لوگوں کا حق مارتے ہیں۔ ان سے یہ اپیل ہے محترمانہ کہ باخدا ایسا نہ کیے، دوسروں کا حق نہ ماریں، اور جو لوگ ضرورت مند ہیں ان کا خیال رکھیں، بلا کسی اجرت کے، بلا کسی معاوضے کے ان کا خیال رکھیں، یہی میرا پیغام۔ بہت شکریہ، آپ سے بات کر کے، آپ سے نعت سن کے بہت اچھا لگا، تھینک یو ویری مچ۔ جی تو ناظرین، محمد سعید بخاری صاحب سے ہم بات کر رہے تھے، نعت سن رہے تھے۔ ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔